अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। जैसा कि ईद की आमद करीब है तो ईद स्पेशल ड्रामाज भी टीवी चैनल्स पर नशर किए जाते हैं। आज की हमारी वीडियो 2021 के ईद स्पेशल ड्रामाज पर मबनी है। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। अब चलते हैं अपने काउंटडाउन की तरफ। नंबर 10, जोया ने हाँ कर दी। ये ड्रामा जियो टीवी पर 2021 को ईद के मौके पर नशर हुआ, जो टेली फिल्म की सूरत में था। कहानी में रोमांस, कॉमेडी और ड्रामा सब शामिल था, जिसकी मरकजी किरदार जोया थी। जोया का किरदार ऐसी लड़की का था जो अपने आप में रहने वाली, फुल ऑफ फन मगर फैंटेसी की दुनिया में खो जाने वाली लड़की थी, जो नॉवल राइटर थी और हीरो के किरदार लिखते लिखते खुद के लिए भी किसी हीरो का इंतजार करती थी। जोया का किरदार हिबा बुखारी ने अदा किया। यह एक ज़बरदस्त किरदार था जिसे हिबा बुखारी ने ज़बरदस्त तरीके से अंजाम दिया। जोया की फैमिली छोटी सी थी, जिसमें वो, उसकी माँ और छोटा भाई साथ रहते थे। वो किराए के मकान में रहते थे और मकान मालिक के बाहर होने पर जब भी वो घर से जाने का कहते, ये लोग इनकार कर देते। जोया उस घर से जाना नहीं चाहती थी जो इतने सालों से रह रहे थे। लेकिन ड्रामे में एक ड्रामाई एंट्री हुई आगा अली की, जो मालिक मकान शमशेर साहब का बेटा आशिर था। आशिर के साथ जोया और उसके भाई ने गेम खेलना शुरू की, जिसमें वो आशिर को तंग करने का कोई मौका नहीं छोड़ते, मगर सामने भी आशिर था। हर बार का जवाब भी उससे ज्यादा जोर से देता। लेकिन लड़ाई बन जाती है कभी कभी मोहब्बत की वजह। इसमें भी यही हुआ। पहले पिघला आशिर का दिल जोया की मोहब्बत और मासूमियत में, मगर जोया को अब भी शहजादे का इंतजार था, जिस इंतजार को आशिर ने खत्म किया। ड्रामा खूबसूरती से अपने इख्तिताम की जानिब हुआ। नंबर 9, दादी का दामाद। जियो टीवी पर ईद के मौके पर 2021 को नशर हुआ, जिसे सुमेरा अफजल ने तहरीर किया और हिदायत साइमा वसीम ने दी। कहानी का आगाज दादी और पोते की जज्बाती सीन से होता है। जावियार, जो फर्माबरदार बेटा और पोता है, उसकी दादी उससे मरने से पहले आखिरी ख्वाहिश करती हैं, जिसे निभाने का वादा करके वो खुद को मुश्किल में डाल लेता है। वादा था कि वो टूटे हुए रिश्तों को आपस में जोड़ने के लिए दादी के भाई की पोती इनाया से शादी करेगा। लेकिन इनाया मुख्तलिफ जहन की लड़की है, जो इस तरह की जज्बाती ख्वाहिश के आगे खुद को कुर्बान नहीं करना चाहती। इनाया हर वो काम करती है और हर तरह से जावियार को जिच करने की कोशिश करती है, मगर जावियार किसी लम्हे भी अपने फैसले से नहीं हटता। पहले ये सिर्फ दादी की ख्वाहिश होती है, मगर इनाया की उल्टी सीधी हरकतें जावियार का दिल अपनी जानिब खींच लेती हैं। और मोहब्बत जब एक शख्स को हो तो दूसरा कैसे बच सकता है। यह खूबसूरत सी कहानी भी आखिर तक रोमांटिक हो गई। ड्रामे का कपल भी नया था, जिसमें अफान वहीद और मदीहा पहली बार स्क्रीन पर कपल के तौर पर नजर आए। नंबर 8, लव वैक्सीन। लव वैक्सीन 2021 का ARY डिजिटल से नशर होने वाला ड्रामा है, जिसमें यासिर हुसैन, सोनिया हुसैन और फरहान सईद एक साथ टीवी स्क्रीन पर नजर आए। 2021 भी कोरोना की वजह से सेफ एंड स्टे होम पर ही गुजरा था, इसलिए बेहतरीन ड्रामे बने ताकि घर बैठी आवाम लुत्फ अंदोज हो सके। लव वैक्सीन का नाम भी कोरोना से मुतासर होकर रखा गया था। कहानी में दो गोल्ड डिगर को दिखाया गया, जो अमीर शख्स से शादी करके शॉर्टकट तरीके से दौलत हासिल करने की ख्वाहिश रखते हैं। फरहान और यासिर किराए के घर पर रहते हैं, मगर दोनों जॉबलेस और किराया नहीं दे पाते। फरहान ने दौलत हासिल करने का नया तरीका ढूंढा और अमीर होने के लिए दौलतमंद लड़की से मोहब्बत का इजहार किया और खुद को भी अमीर शो किया। मगर जब यासिर जैसे दोस्त हों तो कैसे सच छुप सकता है। वो मकान मालिक को लेकर पहुंच गया, रेस्टोरेंट जहां वो लड़की से मिलने गया था। सच जानते ही लड़की ने उसे वहीं छोड़ा और चली गई। किराए के मकान के चक्कर में अब वो दोनों जिस घर में पहुंचे वो सोनिया का ही था। जहां इसकी हकीकत पता चली, अब दोनों दोस्त बनकर एक दूसरे के लिए अमीर पार्टनर ढूंढने में कामयाब होते हैं। मगर ऐन शादी के वक्त ही दोनों की बेचैनी आसमान को छू रही होती है, क्योंकि हर कहानी के इख्तिताम की तरह उन्हें भी आपस में मोहब्बत हो चुकी थी। नंबर 7, फिल्मी स्यापा। फिल्मी स्यापा नायल और माया की एक ड्रामाई मोहब्बत की कहानी बयान करती है, जो बचपन से मोहब्बत करने वाले हैं और साथ ही रहते हैं। नायल और माया दोनों के खानदान एक दूसरे के दोस्त हैं, खास तौर पर उनके दादा। शुरू से नियाल और माया
اپنی محبت کی کہانی میں سنسنی اور خطرات کا خواب دیکھتے ہیں۔ انہیں اپنی محبت میں فلمی ٹائپ سین چاہیے، لیکن جب سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے تو وہ مایوس ہوتے ہیں۔ نیال اور مایا کی پسند کے مطابق چیزیں اس وقت تبدیل ہونے لگتی ہیں جب دونوں خاندانوں کے درمیان جھگڑا جلد ہی دشمنی میں بدل جاتا ہے۔ دوسری طرف نیال اور مایا کا ڈرامائی محبت کی کہانی کا خواب پورا ہونا شروع ہو جاتا ہے جب وہ اپنی محبت کے لیے لڑتے ہیں۔ فلمی محبت کی کہانی کے تمام اجزاء کو شامل کرتے ہوئے نیال اور مایا جلد ہی صورتحال کی سنگینی کو بھانپ لیتے ہیں اور سب کچھ ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فلمی سیاپا دو افراد کی ایک پرلطف اور دل لگی محبت کی کہانی ہے جن کی زندگی مہم جوئی، حادثات اور ڈرامے سے کم نہیں۔ نمبر 6، 92/93 کی شادی۔ کہانی میں ایسے ارمان دکھائے جو کبھی کبھی ادھورے رہ جاتے مگر عمر کے کسی حصے میں وہ بہت محسوس ہوتے ہیں۔ یہ ڈرامہ بھی کچھ اسی طرح جس میں ثانیہ سعید، اعجاز اسلم، زرنش خان اور علی انصاری شامل ہیں۔ ثانیہ سعید کی بیٹی زرنش کی شادی علی انصاری سے ہونے والی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور گھر پر بات چل رہی ہے، مگر ثانیہ جس کی شادی 92 میں بغیر کسی فنکشن کے ہو گئی، اب وہ اپنی اینیورسری میں شادی کی طرح دلہن بننا چاہتی ہے۔ اس خواہش کو بیٹی نے پورا کیا۔ نمبر 5، اف یہ بیویاں۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا جس میں یاسر نواز، ندا یاسر اور شائستہ لودھی شامل ہیں۔ ڈرامے میں ایک شوہر کی 2 بیویاں دکھائی گئیں جس میں ایک ارینج میرج جو اس کے خاندان کی ہے، دوسری اپنی پسند سے کی، لیکن اب وہ 2 بیویوں کے درمیان پھنسا ہے جو اسے ہر وقت اپنے مسئلوں میں الجھائے رکھتی ہیں۔ نمبر 4، دلربا کاٹیج۔ دلربا کاٹیج ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا جس میں نادیہ خان، دانیال افضل اور بابر علی شامل ہیں۔ دلربا کاٹیج کی کہانی کی مرکزی کردار نادیہ خان ہے جو اپنے گھر جس کا نام دلربا کاٹیج ہے اسے کرائے کے لیے رکھتی ہیں اور وہاں کرائے پر رہنے کے لیے 3 کردار آتے ہیں اور تینوں ہی دلچسپ کردار ہیں۔ بابر علی کو نادیہ خان سے محبت ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، دل کے چور۔ دل کے چور ہم ٹی وی پر نشر ہوا جس میں ہانیہ عامر اور مومن ثاقب مین لیڈ کا کردار کر رہے ہیں۔ کہانی دونوں کی لڑائی اور نوک جھونک سے ہوتی ہے جہاں ایک دوسرے سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں مگر قسمت میں ان کے کچھ اور ہی لکھا ہوتا ہے۔ وہ دونوں لڑائی اور نفرت کر رہے ہیں مگر گھر والوں نے ان کا رشتہ طے کر دیا اور وہ دونوں انکار کے تمام حربے آزمانے کے بعد شادی کرنے پر مجبور ہوئے جہاں آغاز ہی لڑائی سے ہوا مگر ہر لڑائی کا اختتام محبت پر ہوتا ہے۔ ویسے ہی یہاں بھی ہوا، محبت جیت گئی، نفرت ہار گئی۔ نمبر 2، ویڈنگ وائرس۔ یہ ڈرامہ عید پر ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو بھی کرونا وائرس سے منسلک کیا اور کہانی بھی کچھ ایسی ہی ہے جس میں ہبا اور منیب بٹ کو کزن دکھایا گیا۔ منیب بٹ ملک سے باہر پڑھنے گیا جبکہ ہبا اس کا انتظار کر رہی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، ان کا رشتہ طے ہے۔ شادی کے عین موقع پر منیب بٹ کورونا سے متاثر ہوا تو ہبا کی بے وقوفی اور کم عقلی والے ٹوٹکے سے وہ بد مزہ ہوا۔ دونوں کے رشتوں میں درار پڑ گئی مگر جیت محبت کی ہوئی اور ڈرامے کا اختتام دونوں کی شادی پر ہوا۔ نمبر 1، 1970 A Love Story۔ 2021 کا یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا جس میں عاصم اظہر اور عروہ حسین کپل کے طور پر نظر آئے۔ عروہ اپنے باپ کی اکلوتی بیٹی ہے جہاں عاصم اظہر ان کا مینیجر ہے۔ اس کے گھر میں 3 عورتیں ہیں۔ جب وہ اپنی پسند بتاتا ہے تو تینوں ہی اس کی شادی کے لیے پرجوش ہوتی ہیں۔ فیملی اور محبت کس طرح کس نے کی، دونوں کو مینیج اور گھر والوں کا دل جیت لیا۔ ناظرین، آپ کو ان میں کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔